अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शेख यासीन और आप देख रहे हैं किंग यासीन न्यूज़। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं फरमान भाई जो कि फरुखाबाद से हैं और आज हम इनका टैलेंट चेक करेंगे। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है फरमान भाई? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। ठीक हैं आप? माशाल्लाह। जी, क्या जी। करते हैं आप? कुछ भी नहीं, बस ये कुछ शौक़ है मुझे ये करने का, सॉन्ग वगैरह का, वो आपको इंशाल्लाह आज दिखाएंगे अपना सिंगिंग टैलेंट। का शौक है आपको? जी। तो वैसे क्या कर रहे हैं आजकल आप? वैसे काम करता हूँ। कहाँ पे? इधर कोट अब्दुल मालिक में। तो माशाल्लाह हमारे नाजरीन को सॉन्ग सुनाएं आप अच्छा सा। इंशाल्लाह, क्यों नहीं। जी सुनाएं। कालियां गड्डियां काले रूट ने, काली जिंदगी काले सूट ने, डार्क लाइक मशहूर सीगी जेड़े तेरे सूहे सूहे रंगा दा शिकार हो गया। पैसियां दे वट्टे सीगा मौत वांडे दानी, तेनू देखिया ते जिंदगी ना प्यार हो गया। पैसियां दे वट्टे सीगा मौत वांडे दानी, तेनू देखिया ते जिंदगी ना प्यार हो गया। जेड़ी लैके घुमदा सी वैगन काली ते मॉडल ब्रो गया दे गया जाली। गलती कम्मां नू यूसी हुंदी जट ने तेरे पिछे ला दी। रातां नू सी शहर जेड़ा राइट करदा नहीं, हुण दिनां विच सारे आम बार हो गया। पैसियां दे वड्डे सीगा मौत वंडदा नहीं, तेनू देखिया ते जिंदगी ना प्यार हो गया। मेरे गेड़ियां दा मुल तू तार दे, हाँ तू कर दे सीना ठार दे। ऐला फड़ गन ना कर दई, पुलिस तो चंगा तू गोली मार दे। तेरे रिकार्डां विचों गैप सीगा जेड़ा हुण सिद्धू मूसेवाला तेरा यार हो गया। पैसियां दे वड्डे सीगा मौत वंडदा नहीं, तेनू देखिया ते जिंदगी ना प्यार हो गया। क्या बात है, वेरी गुड वेरी गुड। बड़ा अच्छा गाना माशाल्लाह आपने गाया। ये किसका गाना था? सिद्धू मूसेवाले का। सिद्धू मूसेवाले का। आपको सबसे अच्छा सिंगर कौन सा लगता है? सिंगर मुझे यही अच्छा लगता है, सिद्धू मूसेवाला। जी। इसके अलावा कोई सिंगर नहीं पसंद? नहीं, बस ये अच्छा लगता है। और इसका सॉन्ग है वो आपको। और कौन कौन से सॉन्ग आते हैं आपको इसके? एक दो और आते हैं वो। सबसे फेवरेट सॉन्ग कौन सा है आपका? फेवरेट मैं जो आपको अभी सुनाने लगा वो सुन लें। वो सबसे फेवरेट है? सबसे वो किसका है? सिद्धू मूसेवाले का? जी। तो आप सारे सॉन्ग सिद्धू मूसेवाले के जो सुनते हैं तो जी जी बिल्कुल। सबसे फेवरेट है आपका? सुनाए जरा गाना हमारे नाल। यू कैन सी व्हाट यू वांट फटो फुगेट, दिल दा नहीं माड़ा जितो बन नहीं हुंदा ओह साड़े दे मेरे तो। कई फायदियां ते खबरां ने काढ़ दे मेरे तो, कई खुद नू बनाउणा चाहंदे मेरे बारे कार। कई जिंदगी च आउणी किवें तार दे मेरे तो। कई आखदे ने गा मुंडा पाई जांदा आ, किथों गीत कड कड के ले आई जांदा आ। कई यूट्यूब वाले उस्ताद आखदे साला इको ही तरज विच गाई जांदा आ। जेड़ी गहरा सिरों पाई ओ पोजीशन नहीं हुंदी, जेड़ी हेठ नाल देखी सही विजन नहीं हुंदी। जेड़े मेरे विच कमियां ने कड दे ओ बाई दी विचारां दी कंपोजिशन नहीं हुंदी। ओही आखदे ने माड़ा जेड़े चढ़ दे मेरे तो। जेड़े पैसे दे के चले कलाकारां विच ना, गली बाती उड़े जो स्टारां विच ना। फेसबुक उत्ते भी जबान बने बैठे जेड़े ओ ना पढ़े लिखे आ गवारां विच ना। मैं मेहनत है कीती कदी साड़ा नहीं हो कीता, पब्लिक सिटी ली कोई पवाड़ा नहीं हो कीता। जो भी आ मकाम अज दिता रब ने सदा कीती आ मेहनत कदी साड़ा नहीं हो कीता। मुंह ते बाई बाई विचों साले राड़ दे मेरे तो। जिथे तेरी पुत्रा जमीन मुक गई, मर जावी उत्थे कोई जौन दानी पैदा। ताही दले सौदे बाजा ना कलाम नहीं हो मेरी, किसे हरे गहरे बंदे नू सलाम नहीं हो मेरी। जिन्ना चेर लिखूगी ये सच लिखूगी, होरा वांगू कलम गलाम नहीं हो मेरी। वरे नौमी गल कली कली गीतां च गड़ोई पई आ। देख मूसे आला होई पई आ, सिद्धू मूसे आला होई पई आ। ओ
بہت اچھا گانا ماشاءاللہ آپ کو آتا ہے اور آواز بھی آپ کی پیاری ہے. تو اس کے علاوہ کیا کیا آتا ہے آپ کو؟ اور یہ سدھو موسے والے کے سانگ ہیں. اور نرجیت سنگھ سدھو ہے جو انڈیا کی کمنٹری کرتا ہے. اچھا ہے. وہ کمنٹری کرنے کا مجھے بہت زیادہ شوق ہے. تو میں کچھ آپ کو اس کی جو وہ کمنٹری کرتا ہے چند اس کے شعر جو کمنٹری میں بولتا ہے وہ آپ کو. کیا بات ہے, چلیں سنائیں ہمارے ٹیلنٹ کو کمنٹری کر کے. دیکھیں بھیا, آپ اچھی کرکٹ کھیلنا چاہتے ہو نا تو پھر میں کہتا ہوں کہ آپ کے پاس ہنر ہے نا, طاقت ہے نا, جنون ہے نا, گرم خون ہے, تو پھر آپ کے پاس وہ دیڑنے کی طاقت ہو. ایسی کرکٹ کھیلو, سنبھل کے کھیلو کہ زمانہ آپ کی پفت میں جھک جائے. وہ میں کہتا ہوں کہ وہ بھیا کہتے ہیں نا کہ وہ دریا ٹوٹتا ہے گرتا ہے سمندر میں, کبھی سمندر دریا میں نہیں گرتا. ایسی کرکٹ کھیلو کہ وہ کہتے ہیں نا کہ دریا, وہ دریا نہیں جس میں نہیں روانی. ارے بھیا جب جوش ہی نہیں ہے گلہ تو کس کام کی ہے جوانی. اگر آپ کے پاس جوانی ہے نا, جنون ہے نا, تو پھر بھیا ادھیڑنے کی آپ کے پاس طاقت ہو. میں کہتا ہوں بھیا وہ کیوڑے کا درخت ہوتا ہے نا, چھوٹا ہوتا ہے, موٹا ہوتا ہے, ٹیڑھا ہوتا ہے, کیچڑ میں اگتا ہے, اس کے اوپر سانپ لوٹتے ہیں, لیکن بھیا اس میں خوشبو ہوتی ہے. وہ خوشبو کی وجہ سے زمانہ اسے چومتا ہے, سونگتا ہے. اور یہی میں بات بتانا چاہتا ہوں کہ بھیا اگر آپ کے پاس ہنر ہونا تو پھر جس مذہب کے بھی ہے نا آپ, تو زمانہ آپ کی تعریف کرے گا کہ بھیا وہ ہنرمند ہے. ایسی بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ بھیا آپ کے پاس ہنر ہے نا تو پھر آپ کے پاس ادھیڑنے کی طاقت ہو. میں کہتا ہوں ایسی کرکٹ کھیلو کہ آپ زمانہ آپ کی تعریف کرے کہ بھیا یہ بھیا اچھا کام کرتا ہے دیش کے لیے. اور میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں, کہتے ہیں نا بلبل کے پنکھوں میں کبھی بندے باز نہیں رہتے, بزدل اور کیرن کے ہاتھوں میں راز نہیں رہتے, اور سر جھکا کے چلنے کی عادت پڑ جائے نا بھیا جس انسان کو, اس انسان کے سر پہ کبھی تاج نہیں رہتے, کبھی تاج نہیں رہتے. اس میں آپ کو میں کچھ باتیں بتانی تھی سدھو نرجیت سنگھ سدھو کی. تو وہ بھیا انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کو کچھ اور بھی بتانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. تو سدھو موسے والے کے بارے میں کیا جانتے ہیں آپ؟ میں ان کا جب انٹرویو سنا نا, وہ بول رہے تھے کہ میرا بس جب میں نے یہ سانگ شروع کیے تھے نا تو کچھ بھی نہیں تھا. میں کسی کے آدمی کے پاس گیا تھا, وہ انہوں نے کچھ بھی نہیں, بس مجھے کہا تھا آپ سانگ ہے میرے پاس وہ لے جانا, آپ سانگ گائیں گے. تو انہوں نے انکار کر دیا, انہوں نے سانگ نہیں دیا ان کو. لیکن انہوں نے یہ ہمیں سب کو بتایا ہے کہ جو انسان چاہے وہ کر سکتا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ سانگ ان کو نہیں دیا, لیکن انہوں نے اپنے جو خود لکھے اور خود سارا کچھ کیا, لیکن انہوں نے یہ بتا دیا ہے کہ انسان جو چاہے کر سکتا ہے. تو میں بھی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم محنت کروں گا انشاءاللہ, مجھے بھی شوق ہے یہ. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم محنت کریں گے, میں ناظرین کو اپنا ٹیلنٹ دکھاؤں گا ضرور. اچھا, آپ کا کہنا ہے ہمارے ناظرین کے لیے کہ محنت کر کے انسان کچھ بھی حاصل کر سکتا ہے؟ جی بالکل, جب آپ محنت کریں گے نا تو جو چاہے آپ کر سکتے ہیں. تو محنت کریں تو آپ انشاءاللہ جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. بالکل اچھی بات. تو اس کے علاوہ اور کیا کیا آتا ہے آپ کو؟ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ آپ کو اپنا کچھ ٹیلنٹ دکھائیں گے انشاءاللہ ضرور. تو یہ تھا ہمارے شیخ پورہ کا ٹیلنٹ. یہ فرمان بھائی فروخ آباد سے آئے تھے. تو ان کی سنگنگ بہت اچھی ہے, کمنٹری بھی بہت اچھی ہے. تو سارے دوست سے سپورٹ کریں بھائی کو, انشاءاللہ بھائی پاکستان کا نام روشن کریں گے. دیکھتے رہیے کنگ یاسین نیوز, اور نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.